गौरी कव्वी और कालू कौवा शहजादी तोती को अपने साथ ले जाते हैं। कालू कौवा जंगल से दूर एक वीरान रेगिस्तान के इलाके में शहजादी तोती को बांध देता है। उसको वहां बांधने के बाद कालू कौवा और गौरी कव्वी उड़ते हुए वापस चले जाते हैं। कालू अंकल और गौरी आंटी, मुझे यहाँ पे क्यों छोड़ के जा रहे हैं? मुझे बांधा क्यों है? मुझे खोल दे, मैंने घर जाना है, मुझे भूख भी लग रही है। शहजादी तोती बहुत शोर मचाती है, लेकिन इस रेगिस्तान के इलाके में इसकी मदद के लिए कोई भी नहीं आता। जब महाराज तोता वापस अपने जंगल में आ जाता है तो उसे ना तो वहाँ लाली चिड़िया नजर आती है और ना ही उसकी बेटी शहजादी तोती नजर आती है। अरे ये लाली चिड़िया कहाँ चली गई है? मैंने तो उसे शहजादी तोती के लिए रखवाली करने के लिए रखा था। थोड़ी देर के बाद गौरी कव्वी और कालू कौवा भी वहाँ आ जाते हैं। आज सुबह मैंने लाली चिड़िया को अपनी बेटी शहजादी के लिए रखवाली के लिए यहाँ रखा था। मैंने उसे कहा था कि उसकी हिफाजत करना, लेकिन मैं वापस आई हूँ तो ना तो लाली चिड़िया मिल रही है और ना मेरी बेटी शहजादी का कुछ पता है। पता नहीं वो कहाँ चले गए हैं। तोते महाराज, मैं आपको बताऊं कि आपकी शहजादी तोती के साथ क्या हुआ? हाँ हाँ, जल्दी बताओ, मैं बहुत परेशान हूँ। तोते महाराज, वो जो आपने लाली चिड़िया को उसकी हिफाजत के लिए रखा था, लाली चिड़िया ने आपको धोखा दे दिया। आपको नहीं पता लाली चिड़िया ने क्या किया? लाली चिड़िया ने आपकी शहजादी तोती को चील के पास दे दिया है। चील उसे क्या? तुम क्या कह रहे हो? चील को दे दिया? क्या कैसी बहकी बातें कर रहे हो? मुझे आप पे यकीन नहीं आ रहा। हाँ महाराज, मैंने खुद देखा है। वो तो शहजादी तोती को चील को दे रही थी और बदले में पैसे ले रही थी, और चील ने पता है क्या किया? हाँ बताओ क्या किया? चील ने पता है, मुझसे नहीं बताया जाता चील ने क्या किया। आप समझ जाए ना। मैं कैसे समझ जाऊं? जल्दी बताओ, चील ने मेरी शहजादी के साथ क्या किया? लाली तोती ने चील को आपकी शहजादी दी तो चील ने उसे खा लिया और हम छुप कर देख रहे थे, और हमने उस वक्त शोर नहीं मचाया, क्योंकि हम अगर शोर मचाते तो शहजादी तो पहले ही फोत हो चुकी थी और हमारी जान को भी खतरा हो जाना था। इसलिए हमने वहां से भागकर अपनी जान बचाई, क्योंकि चील बहुत खूंखार थी। क्या आप अगर सच कह रही हैं तो लाली चिड़िया की खैर नहीं, मैं लाली चिड़िया को जिंदा नहीं छोड़ूंगी। ये तुमने कैसी खबर सुना दी? मेरी शहजादी अब इस दुनिया में नहीं है, और वो भी सिर्फ लाली चिड़िया की वजह से। लाली चिड़िया आ जाओ तुम, मैं तुम्हें ऐसा सबक सिखाऊंगी कि तुम जिंदगी भर क्या, मर के भी वो नहीं भूलोगी। तोते महाराज ने सारे जानवरों को अपने पास बुलाया और देखते ही देखते जंगल के सारे परिंदे महाराज के पास आ जाते हैं। महाराज ऐलान करता है, जो लाली चिड़िया को ढूंढ कर लाएगा मैं उसे 1 लाख रुपए का इनाम दूंगी, क्योंकि लाली चिड़िया ने मेरी शहजादी बेटी को चील को बेच दिया है और खुद फरार हो गई है जंगल से, और जो भी उसे लाएगा मैं उसे 1 लाख रुपए का इनाम दूंगी और लाली चिड़िया को मैं फांसी की सजा दूंगी। स्टोरी आगे देखने से पहले हमारी इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। लाली चिड़िया को मेरे पास लाया जाए, जहाँ भी है उसको पकड़ के लाया जाए। इसके बाद सारे पक्षी चिड़िया को ढूंढने के लिए चले जाते हैं। अरे वाह कालू, तुमने क्या प्लान बनाया? इस बार हम कामयाब हो जाएंगे, क्योंकि हर बार तुम्हारा आइडिया फेल होता है। मुझे लगता है इस बार हम फेल नहीं हो रहे हैं। आप सही प्लान बनाया है आपने। चलो ऐसा करते हैं, लाली चिड़िया को ढूंढ के लाते हैं और फिर इनाम के पैसे भी मिलेंगे। हाँ गौरी कव्वी, मैं भी यही सोच रहा हूँ कि पहली बार मेरा प्लान अच्छा बना है। चलो लाली को ढूंढ के लाते हैं। लाली अपनी बहन टोनी के पास गई है, आओ उसे वापस लाते हैं। चलो मेरे साथ, हम इकट्ठे चलते हैं। फिर कालू कौवा और गौरी कव्वी रानी को लेने दूसरे जंगल चले जाते हैं। गौरी कव्वी और कालू कव्वे, आप आ गए। आपने मेरे साथ झूठ क्यों बोला? आपने कहा कि मेरी बहन टोनी चिड़िया को बहुत बुखार है, लेकिन जब मैं इधर आई हूँ तो इसे तो बुखार नहीं है, और इसने तो कहा कि मैंने तो कभी किसी को नहीं कहा कि मुझे बुखार है और मेरी बहन को बुलाया जाए। अरे लाली चिड़िया, मुझे तो कबूतर ने बताया था कि तुम्हारी बहन बहुत बीमार है और तुमको बुला रही है। मैंने कौन सा अपने पास से झूठ बोला था? फिर कबूतर ने झूठ बोला होगा, इसीलिए मुझे तो नहीं पता। मैंने तो आपको वैसा ही बता दिया जैसा कबूतर ने बताया था। लाली चिड़िया, हम आपको बुलाने आए हैं।
آپ کو مہاراج بلا رہے ہیں۔ مہاراج کہہ رہے ہیں کہ میری بیٹی کی رکھوالی کرنی ہے اور لالی چڑیا کو بلا کے لاؤ۔ شہزادی بھی آپ کا انتظار کر رہی ہے۔ وہ کہہ رہی ہے آنٹی لالی چڑیا کہاں ہے، اس کو جلدی سے میرے پاس لاؤ، وہ مجھے بہت یاد آ رہی ہے۔ گوری کوی، کالو کوا اور لالی چڑیا اڑ کر واپس جنگل کی طرف چلے جاتے ہیں۔ بلبل بہن، مجھے تو بالکل یقین نہیں آ رہا کہ لالی چڑیا ایسا کر سکتی ہے۔ بڑا لالی چڑیا نے اس کو چیل کو کیوں دینا تھا؟ اور لالی چڑیا تو ایسے ہی شریف ہے اتنی زیادہ کہ مجھے تو بھروسہ ہے اس پہ کہ وہ ایسا نہیں کرے گی۔ ہاں، مجھے بھی یہی لگتا ہے کہ وہ ایسا نہیں کرے گی۔ کہیں کالو کوے نے جھوٹ تو نہیں بولا، اور ہو سکتا ہے کالو کوے نے کوئی چال چلی ہو۔ چلو چھوڑو ان باتوں کو، ابھی فی الحال ہم لالی چڑیا کو ڈھونڈتے ہیں، کم از کم ہمیں انعام کے پیسے تو ملیں گے مہاراج سے۔ ہاں بلبل بہن، میں تو جنگل کے پاس جو ریگستان کا علاقہ ہے ادھر جا کے لالی چڑیا کو دیکھتا ہوں، شاید لالی چڑیا ادھر ہی ہو اور وہ ہمیں مل جائے۔ تھوڑی دیر بعد کالو کوا، گوری کوی اور لالی چڑیا مہاراج کے پاس پہنچ جاتے ہیں۔ لالی چڑیا، میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی، تم نے میرے ساتھ اچھا نہیں کیا، تم نے میرا اعتبار توڑا ہے۔ میں نے تمہیں اپنی بیٹی کی رکھوالی کے لیے رکھا تھا اور تم نے میری بیٹی کو لے جا کر چیل کو دے دیا اور چیل نے میری بیٹی کو کھا لیا۔ مہاراج، آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ مجھے تو نہیں پتا، میں تو اپنی بہن کے پاس گئی ہوئی تھی، آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے، میں نے اس کو چیل کو کسی کو نہیں دیا، اور میں تو ادھر شہزادی کے پاس ہی تھی، تو مجھے کالو کوے اور گوری کوی نے آ کر کہا کہ تمہاری بہن بہت بیمار ہے اور وہ تمہیں بلا رہی ہے، تو ان کے کہنے پہ میں ادھر چلی گئی اور انہوں نے کہا کہ میں رکھوالی چھوڑ کے ادھر چلی جاؤں، اور کالو کوا اور گوری کوی نے مجھے بتایا کہ ہم شہزادی طوطی کی رکھوالی کر لیں گے۔ لالی چڑیا کیا کہہ رہی ہے؟ کیا یہ سچ کہہ رہی ہے؟ بتاؤ مجھے، کیا تم جھوٹ بول رہے ہو؟ لالی چڑیا کیوں جھوٹ بول رہی ہو؟ ہم نے خود تمہیں دیکھا تھا کہ تم نے چیل کو شہزادی دی اور چیل نے اس شہزادی کو کھا لیا ہمارے سامنے، تمہیں یاد نہیں ہے؟ تم کیوں اتنے جھوٹ بول رہی ہو؟ لالی چڑیا، تم اتنے جھوٹ بولتی ہو، اوپر سے برا کام بھی کرتی ہو، اوپر سے میری شہزادی کی زندگی بھی تم نے ختم کر دی۔ میں تم کو نہیں چھوڑوں گی، میں تم کو آج ہی پھانسی دلواؤں گی، آج اپنے ہاتھوں سے پھانسی دوں گی۔ پھر سارے پنچھی لالی چڑیا کو پھانسی گھاٹ کی طرف لے جاتے ہیں۔ جیسے ہی وہاں پھانسی دینے لگتے ہیں تو فاختہ آنٹی شہزادی کو لے کر وہاں پہنچ جاتی ہے۔ جیسے ہی مہاراج اپنی بیٹی کو دیکھتا ہے وہ اس کو اپنے گلے لگا لیتا ہے اور بہت خوش ہوتا ہے۔ آ گئی میری بیٹی۔ لالی چڑیا، تم نے میری بیٹی کے ساتھ اچھا نہیں کیا، ضرور تمہیں لالی چڑیا نے کہیں بھیجا ہوگا۔ ماما، مجھے لالی چڑیا نے کچھ نہیں کہا۔ لالی چڑیا تو بہت اچھی ہے، وہ تو میرے ساتھ تھی اور مجھے تو وہ بہت پیار کرتی ہے۔ مجھے تو کالو کوے اور گوری کوی نے مجھے دھوکا دیا، مجھے اپنے ساتھ لے گئے، مجھے ریگستان کے علاقے میں جا کر ادھر باندھ دیا۔ وہ تو فاختہ آنٹی آئی اور اس نے میرے ہاتھ پاؤں کھولے تو تب میں آزاد ہوئی اور فاختہ آنٹی مجھے ادھر لے کے آئے۔ پھانسی اس کو نہ دے، بلکہ پھانسی دینی ہے تو کالو کوے اور گوری کوی کو دے، بلکہ میں تو کہتی ہوں کہ پھانسی دے کے تو ان کی زندگی ختم کر دینی ہے، ہمیں کیا مزہ آئے گا۔ تم ایسے کرو، ان کو اسی ریگستان میں بھیج دو جہاں پہ انہوں نے مجھے باندھا تھا اور وہاں پورا 1 مہینہ گزارے، تاکہ ہم بھی دیکھیں کہ کس طرح یہ سزا کاٹتے ہیں اور ان کو آگے کے لیے سبق ملے گا۔ کالو کوا اور گوری کوی معافی مانگتے ہیں لیکن ان کو معاف نہیں کیا جاتا۔ مہاراج یہ فیصلہ کرتا ہے کہ کالو کوا اور گوری کوی 1 مہینہ پورا اس ریگستان میں گزاریں گے، ان کو اس ریگستان میں بھیج دیا جاتا ہے اور کالو کوا اور گوری کوی اس ریگستان میں کڑے پچھتا رہے ہیں۔ اس کہانی کا مورل لیسن ہے، جو دوسروں کے ساتھ برا کرتا ہے خود اس کے ساتھ برا ہوتا ہے، اس لیے کبھی بھی کسی کے خلاف بری کارروائی نہیں کرنی چاہیے، کسی کے خلاف برا کام نہیں کرنا چاہیے، ورنہ اس کا انجام برا ہوتا ہے۔